क्विक कमेंट फ्रॉम यू साहब, सबसे पहले आपसे खान साहब को जाना चाहिए अदालत के साथ? डेफिनेटली, क्यों नहीं जाना चाहिए, जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बातें करती रही, जो कर जरदारी साहब पे, शहबाज शरीफ साहब पे, बाकियों सारों पे कि ये 10 किलोमीटर सियासी बीमार है। हाँ, और अच्छा फासला उतना ही है। कोरोना में शहबाज शरीफ ने कहा मैं नायब में नहीं पेश होता, तो इतना ही इमरान खान साहब का ट्वीट था कि इतना ही फासला है, थोड़ा सा आ जाए तो। और इधर से भी, और आप अगर हीथ्रो एयरपोर्ट लंदन जा सकते हैं भाई, तो इधर क्यों नहीं? तो इमरान खान साहब को जाना चाहिए और अदालत के सामने खुद को सरेंडर करना चाहिए। ये अच्छी रवायत भी है। आज उनको देखें ना, मिनटों सेकंडों में इधर से मिल गया इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उधर वक्ती तौर पे रोका है। हाँ नहीं, लेकिन वक्ती तौर पे बड़ा रिलीफ है, फिर भी रिलीफ है। अच्छा, लेकिन इससे पहले ये बड़ी खुश नसीब है इमरान खान साहब, जो दहशतगर्द देखें, इससे पहले ये इमरान खान साहब खुश नसीब हैं कि बगावत का नहीं हुआ, ये दहशतगर्दी का किया, वरना बगावत का भी कर इलेक्शन कमीशन के सामने ही था ना, वो कुछ भी कर। हाँ, कुछ भी कर। अगर तो ममनुआ फंडिंग का केस है जिसमें फैसला आना है, और केस में तो खाली अभी। और दूसरी बात ये है कि उनको जाना चाहिए। उन्होंने कहा एम्बुलेंस पे आ जाएं, स्ट्रेचर पे आ जाएं, व्हील चेयर पे आ जाएं, जाना चाहिए था। और लेकिन दो जुमले एहसन इकबाल साहब का, वो जो सारी आपने जो इंट्रो चलाया, बड़ा मजे का। अदील राजा को एक मरतबा से फिर मुबारकबाद कि आपने अदील राजा ने अली सॉरी। तो अच्छा, एहसन इकबाल साहब ने गुस्से से कहा गद्दार हो तुम। एहसन इकबाल साहब का ये गुस्से से गद्दार। और मरियम औरंगजेब साहबा का हमें याद है, हमें सब याद है जरा जरा, तुम्हें याद हो कि नहीं? और ख्वाजा आसिफ साहब का कि चपेड़ों की तरह वो वादे दावे नारे मुंह पे पड़ रहे हैं। अब मैं ख्वाजा साहब आपको क्या कहूं, कुछ लगता तो उसी अंदर जान रहा था। अथर काज़मी साहब, आपको लगता है कि खान साहब को क्विकली जरा इसके ऊपर करें, फिर जरा थोड़ा सा ये जो आज बजट आया, मिनी बजट, उसके ऊपर और उसकी पॉलिटिक्स जो उसके गिर्द इकोनॉमी पे होती है पाकिस्तान में, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन यू थिंक ही शुड अपेयर इन द कोर्ट, आना चाहिए, या आपको लगता है कि गुड पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी, गुड लीगल स्ट्रैटेजी ना पेश हो, जितना लटका सकते हैं लटकाएं इन चीजों को? देखिए, दो चीजें, पाकिस्तान का कोई भी शहरी है वो आइन और कानून के ताबे जरूर उनको पेश होना चाहिए, अदालत के सामने जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो ये तासुर बनाने की कोशिश की जा रही कि जैसे वो अदालतों में पेश नहीं होते, हमने देखा कि वो मुतअद्दिद बार अदालतों में हालिया तारीख में पेश हुए, बल्कि एक अदालत में तो वो खुद वो माफी मांगने चले गए और जाके कहा कि जज साहब को बताइएगा कि मैं माफी मांगने आया था। तो अदालतों में तो वो पेश होते हैं। अब इसमें ये कितना रीजन जो है जो उनकी सेहत के हवाले से पेश किया जा रहा है, ये तो उनके डॉक्टर्स ही बता सकते हैं। और दूसरा ये भी बड़ा जरूरी है, मैं इसीलिए आपसे पूछा था कि आपको लीगल स्ट्रैटेजी लगती है? जी बिल्कुल, मैं उसी तरफ आ रहा था कि देखें, दूसरा ये जो आज मुकदमा है, ये किस चीज का मुकदमा? दहशत गर्दी की अदालत ने उनकी जमानत मंसूख की। तो इमरान खान पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी कर रहा है, ये बुनियादी तौर पे मुकदमा है। तो जब आप इस तरह देखते हैं तो फिर आपको यह लगता है कि जैसे कानून को चलाया जा रहा है, जैसे कानून को सियासत के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है, तो हो सकता है कि दूसरी तरफ से भी कोई सियासी स्ट्रेटजी हो। लेकिन मेरा हमेशा से ये मौकिफ रहा है, चाहे मियां साहब हो या कोई और मोअज़्ज़िज़ शख्सियत हो, अगर उसमें मेडिकल का कोई प्रोसीजर है या कोई मेडिकल की कोई चीज है, तो मैं कोई माहिर तिब तो हो नहीं हूं, तो मैं उस पर कोई राय नहीं दे सकता। कोई मेडिकल प्रोफेशनल ही उसके ऊपर रोशनी डाले। लेकिन उसमें होता यह, देखिए, जब क्योंकि मैंने जब इमरान इस्माइल साहब से बात कर रहा था, उस वक्त भी हम एक तारीख देख रहे थे कि पाकिस्तानी सियासत की एक तारीख है। वो तमाम लोग जो ज्यादातर आपको अस्पतालों में नजर आए जब उनकी गिरफ्तारी ठीक है गलत, ये एक अलग बहस, हम इस वक्त ये बहस नहीं कर रहे। उसके बाद से कोई कभी अस्पताल नहीं गया, मेरा ख्याल है वो किसी को आपने अस्पताल में एडमिट होते नहीं देखा होगा, सारे फिट हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की फजल। सो ये सारों की एक लीगल स्ट्रैटेजी। और जो अस्पताल के लिए गया था वो भी नहीं गया जो मुल्क से बाहर अस्पताल के लिए गए थे, उन्होंने भी, आप बताएं ना कितनी रातें अस्पताल में गुजारी हैं मियां नवाज शरीफ साहब। यार देखिए, आपने जबरदस्ती को टेस्ट तो करवाया ना कुछ दफा। किधर? लंदन में। यानी आपको मिले तो शेयर करें। नहीं, वो उन्होंने इनिशियली तो 2-4 टेस्ट करके भेजे नहीं थे। अच्छा, वो तलाशे गुमशुदा वो डॉक्टर अदनान किधर है? वो जो लम्हा बेलमा एंजाइना स्पेशलिस्ट था, मैं लगा था काज़मी साहब ने हायर कर लिया उसे। ओ यार, देखें अभी अब आपने मजाक कर उड़ाना शुरू कर दिया है, ये तो ज्यादती वाली बात है। नहीं, मैं बीमारियों का मजाक, वो भी जालिमों। देखिए यार, मैं इस मजाइया असल में पता। जी काज़मी साहब।
اس سارے عمل میں جو مذاق ہو رہا ہے وہ پاکستان کے آئین اور قانون کے ساتھ ہو رہا ہے. ٹو بی آنسٹ دیکھیں عمران خان کے اوپر آپ نے مقدمے کرنے ضرور کریں, کوئی کرپشن کا ہے کوئی بھی ان کے اوپر ہے, اور جواب دینا, اور اس کے اندر ایڈ کر دیں کہ اس کے اندر سب کو جواب دینا چاہیے. سب کے اوپر, اگر آپ کے اوپر فائنینشیل امبیزلمنٹ یعنی کرپشن کا کوئی کیس ہے, مالی کرپشن کا کوئی کیس ہے, آپ کو اس کا جواب دینا چاہیے. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک اینی ون شوڈ ڈیفینڈ اینی تھنگ, کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ نے کیا ہے تو آپ نہیں کیا تو آپ کے پاس اس کے جواب ہوں گے. پرابلم مطلب کہ جی کاشف صاحب تاریخ میں پہلی دفعہ نیب کی عدالتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم پہ بوجھ کم ہو گیا ہے. جو وہ وعدہ تھا نا کہ عدالتوں پہ سے بوجھ کم کرنا ہے, تو لٹرلی نیب کی عدالت نے کہا کہ ہم پہ بوجھ کم ہو گیا مقدمات کا. تو ایک طرف وہ مقدمات واپس جا رہے ہیں, نیب کی عدالت ہے کہاں بھائی جان؟ یہ مجھے کوئی یہ یوگوسلاویہ میں ہوتی ہے, کسی زمانے میں ہوتی تھی. اچھا جب پھر وہ ٹھیک ہے نا, مقدمے سارے واپس جا رہے ہیں نا. اب تو ختم ہو گئے, نئے قانون کے مطابق قابل سماعت نہیں رہا, واپس بھیجو, واپس بھیجو. وہ تو مجھے اگر سارے پہنچا دیں تو میں بھی دوسرے دن یہ کرتا رہوں کہ نئے دائرہ کار سے باہر, دائرہ کار سے باہر اور اتر کاظمی اندر. وہی تو وہ آپ تو اکثر دائرے سے کار سے باہر ہی ہوتے ہیں. پر دوسری بات یہ ہے کہ اسی عدالت کے ساتھ والی عدالت کے اندر آپ عمران خان پہ دہشت گردی کا مقدمہ چلا رہے ہیں. دیکھیں یہ جو اس نوعیت کے مقدمے ہوتے ہیں, پھر اس میں یہی لگتا ہے کہ یہاں پہ قانون کو سیاست کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے, پھر اس سے ڈیل کرنے کے لیے بھی آپ سیاسی اسٹریٹجی بناتے ہیں. ہاں لیکن سیاستدان سیکھتے بھی نہیں ہے نا. مسئلہ یہ کہ پچھلے 4 سال میں یہی ہو رہا تھا, کسی پہ ہیروئن, کسی پہ کچھ, کسی پہ کچھ, اسی قسم کے مقدمات تھے جن کو دیکھ کر بہت سے لوگ جب یہ اس پہ تنقید بھی کرتے رہے پچھلے. اور اوریجنل جو کیسز تھے وہ بھی مشکوک ہونے لگ گئے. کچھ تو جھوٹے جو بنائے گئے تھے لیکن کچھ اوریجنل بھی تھے. یورپ, امریکہ, برطانیہ کی عدالتیں لے ہیں, وہاں کے جج لے ہیں. 40 ارب جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ نواز زرداری صاحب کا, پیناما لیکس نواز شریف صاحب کا, ٹی ٹی ہاؤس آف شہباز شریف, یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہیں. اس میں اب جو ہوا بھری جا رہی ہے نا نواز شریف, جو مزے کی بات ہے اس سارے میں, ایک ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ مکو ٹھپا جائے عمران خان کا. وہ تو خیر دہشت گرد, پہلے بھی وہ آپ کو یاد ہوگا اطہر من اللہ صاحب کی عدالت نے انہوں نے کہا کہ ایک تقریر پہ ڈر گئے ہو, دہشت گردی کر دی کرو, بڑی مشکل سے انہوں نے ہٹائی تھی. اور اب بھی مجھے تو لگ رہا ہے کہ سالم انٹرچینج پہ اسلام آباد پولیس کی ٹیم چائے پی رہی ہوگی کہ جو ہی معاملہ ہو ہم جائیں اور لے کے آ جائیں. تو یہ اور نہیں سیکھتے نا. مسئلہ یہ کہ میں پچھلے 4 سال میں, اور رائٹلی سو, دیکھیں کچھ چیزوں کے اوپر تو گرفتاری کی سمجھ آتی ہے, لیکن عموماً کیسز میں, ایسے کیسز میں گرفتاری کی گئی جس پہ بعد میں ریفرنس تک دائر نہیں کی. اور میں بار بار پچھلے 4 سال کہتا رہا ہمیشہ کہ قانون ایسا بنائے سب کو پتا ہو کہ یہ فیز آئے گی میں اتاروں گا, تاکہ لوگ سوچ. اچھا لیکن یہ مزے کی بات آپ کر رہے ہیں, یہی بات کر رہی تھی پی ڈی ایم کل کہ ظالموں ہمیں گرفتار کرنا ہے, پہلے تحقیق کرو, تفتیش کرو, تحقیق پھر اس کے بعد ٹرائل کرو. آج کیا ہوا ہے؟ فواد چودھری کا تحقیق تفتیش کر لی, شوکت ترین نے بڑا ہی بےہودہ بیان دیا میرے خیال میں, لیکن ان پہ تحقیق تفتیش ٹرائل کر لیا. بغاوت, ہاں نہیں بغاوت کا مقدمہ تو چھوڑ دے نا, وہ تو چھوڑ دے. یہ نہیں, یہ آج وہی پی ڈی ایم کر رہی ہے. اور نیب کیوں ختم کیا؟ مزے کی بات, دیکھیں جی, نیب کا ایک چیئرمین کا ایک اختیار کہ یہ اندر کر دیتا ہے اور پتہ ہی نہیں چلتا, ہم اندر ہی ہو جاتے ہیں, وہ اب سارے خود کر. بالکل ٹھیک. لیکن اس میں دوسری چیز یہ ہے کہ نیب سے اگر نیب کا قانون بہتر کرے تو گرفتاریاں ختم کر دیں, یہ سوابدیدی اختیار. سر ریاست بچانے کے لیے نیب مکانا چاہیے تھا, مک گیا.